नाम में आप सबकी सलामती हो, सबको सलाम और सबको ये खुद वाला इतवार जो से सबको मुबारक हो। अपनी पाँच संडे खुदा ऐसी खुशियाँ ऐसे मौके हजारों आपकी जिंदगियों पर लाए ताकि आप खुदा के जलाल में और उसकी मोहब्बत में बने बन सके। अजीजों, नहायत ये खुशी का मौका है जो ये पूरी दुनिया के अंदर लोग मना रहे हैं और जरूर है कि हम भी उसके इन मुकद्दस त्योहारों के अंदर शामिल हो। और इन त्योहारों के अंदर शामिल होने का मकसद ये होता है कि ये नहीं कि हमने नए कपड़े पहन लिए हैं या हम एक दूसरे को दिखाने के लिए आ गए हैं कि हम ये त्योहार मना रहे, बल्कि इन त्योहारों का मनाने का मकसद ये है कि हमने अपनी जिंदगी अब खुदा के नाम कर दी है। अजीजों, यीशु मसीह को जब यरूशलेम के अंदर वेलकम कहा गया तो उस वक्त के जो लोग थे उन्होंने क्या किया था, खजूरों की डालियां और क्या बिछाए थे, अपने कपड़े। उनके पास वही कपड़े होते थे। आज आप और मैं है कि हमारा कोई भी त्योहार होता है हम नए कपड़े सिलवाते हैं, लेकिन उस वक्त के लोगों के पास नए कपड़े नहीं होते थे। उनके पास पता नहीं वही एक सूट था या एक धोती थी, वो जो हमारे बुजुर्ग थे या हमारी जो बहनें माएँ थी उनके पास एक ही दुपट्टा था। उन्होंने अपनी खुशी का इजहार ऐसे किया कि जो कुछ उनके पास था उन्होंने उसकी खुशी के लिए, उसको वेलकम कहने के लिए, उसको खुशामदीद कहने के लिए, उस निजात देने को अपनी जिंदगी के अंदर लेने के लिए उन्होंने सब कुछ खुदावंद यीशु मसीह की राह में बिछा दिया। आज हमने इस त्योहार पर ऐलान करना है कि खुदावंद मेरा जो कुछ है वो तेरा है। और आज से आए खुदावंद उन यरूशलेम के लोग की तरह मैं अपनी जिंदगी के अंदर तुझे वेलकम कहता हूँ, ताकि तू मेरी जिंदगी के अंदर जैसे तूने सयून की बेटी को पुकारा, आज तू मुझे पुकार रहा है ताकि मैं अपनी जिंदगी को तेरे वसीला से तब्दील कर सकूं। अजीजों, चंद दिनों के बाद हम ईद क़यामत मसीह मनाने वाले हैं और हमें उसके लिए अपने आप को तैयार करना है। चंद पाक साक्रामेंट है जो हम इन चंद दिनों के बाद मनाने वाले हैं, उनके अंदर भी हम सब इसी तरह शरीक होना है ताकि हम खुदा की मोहब्बत और यीशु मसीह के प्यार को पहचान सके और उसके बेटे और बेटियां बने। क्योंकि उसने कहा है कि मेरी यादगिरी के लिए तुम क्या करना, ऐसा ही करना, तब हमारी मोहब्बत नजर आती है। ये नहीं कि जब आगे जो त्योहार आने वाले हैं उसके अंदर हम भाग जाएं और सीटी आने के ये इस काबिल ही नहीं है। काबिल बनाए अपने आप को, यीशु मसीह को अपनी जिंदगी के अंदर लाए, उस यीशु मसीह को जिसका यरूशलेम के अंदर इस्तकबाल किया गया, आज इस त्योहार के मौका पर आप अपने बंदरों के अंदर उसको वेलकम करें ताकि खुदा के तौर पर आपकी जिंदगी के अंदर काम करें और आप खुदा की बरकत को रिसीव करें। खुदा के खादम ने बड़ा खूबसूरत कलाम आपके सामने पेश किया है, बड़े कलाम की भेद की बातें आपके सामने खोली है कि यीशु मसीह क्यों कर हमारे लिए इस दुनिया के अंदर आया। और अजीजों, यीशु मसीह की जिंदगी पर जब गौर करते हैं तो वो सब कुछ आपके और मेरे लिए कलाम मुक़द्दस के अंदर लिखा गया है, फरमाया गया है और जरूर है कि हम उसको पढ़े, जाने और अपनी जिंदगी के अंदर उस कलाम को पूरा करें। तो मैं तमाम बच्चों का भी शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने ये सारे डेकोरेशन का इंतजाम किया है, खासतौर पर शुमाला के लिए, रबिया के लिए, इसका मलाइका के लिए और बाकी जो बच्चे हैं जो बाहर से जाकर खजूरों के पत्थर लाए हैं और बच्चों ने जाकर सुबह सुबह फूल लेकर आए हैं, भाई खालिद भी गए थे, इनका भी शुक्रिया कि हम सब ने अपने तौर पर क्या है मसीह खुदावन की इस खुशी के अंदर अपनी खुशी का इजहार किया है कि हम भी उसकी आमद के लिए तैयार हैं। इसी तरह हमें हर वक्त उन 5 होशियार कुआरियों की तरह अपने आप को होशियार रखना है ताकि जब दूल्हे राजा आए तो हम उसकी आमद में शरीक हो सके। यही हमारी तैयारियां हैं। हमने सुस्त नहीं बनना बल्कि होशियार और बेकार हर वक्त रहना है ताकि आपका मुखालिफ अबलीस भी आपको शिकस्त ना दे सके। अबलीस को भी हमने साथ साथ शर्मिंदा करते रहना है ताकि हम उसके बेटे और बेटियां बने। खुदावन आप सबको बरकत दे और खुदावन
یہ خوشیاں آپ کی زندگی کا نصیب بخشیں. آئیں اپنی آنکھیں بند کرتے ہیں، اپنے سر کو جھکاتے ہیں، خداوند کی حضوری کو محسوس کرتے ہیں اور خدا کے رسول شکر گزاری کی دعا مانگتے ہیں. بیروار کے خالق و مالک، ابدیت کے بعد سلامتی کے شہزادے، یسوع مسیح ناصری میں ہمارے جلالی باپ، میں دل اور دل کی گہرائیوں سے خداوند آپ کا شکر ادا کرتا ہوں. خداوند آج کی صبح کے لیے، آج کی روشنی کے لیے، آج کی مبارک اور پاک دن کے لیے خداوند، جو آپ نے زندوں کی زمین پر رہتے آئے خدا اپنے تمام بیٹے بیٹیوں کی زندگیوں کے اندر یہ آج کا دن بخشا اور سب کو زندوں کی زمین پر رکھا، تاکہ اے خداوند یہ تیری حضوری میں جھک سکے اور خداوند اپنے دلوں سے اے خداوند تجھے ویلکم کہنے والے بن سکے، کیونکہ تو ان کا نجات دلدار خدا ہے. تو ہی نجات بن کر آیا اور تیرے وسیلہ سے نجات ملتی ہے، تیرے وسیلہ سے زندگی ملتی ہے. اے روح القدس خدا، تیری صلاح سوال محبت اور پیار کے لیے جو تو اپنے لوگ سے کرتا ہے، اس بات کی طرح شکر ادا کرتا ہوں خدا. اور اپنے تمام بیٹے بیٹیوں پر، بہنوں بھائیوں پر، بزرگوں پر میں تیری برکت والا ہاتھ مانگتا ہوں. اس سب کے لیے زندگی، سلامتی اور عمر کی درازی کو مانگتا ہوں خداوند. آنے والے تہواروں کے لیے تیرے آگے منت کرتا ہوں خداوند، ان کے اندر بھی سب کو شامل کر خداوند، اور تاکہ ہم سب لوگ اسی طرح خوشی کے ساتھ وہ عید قیامت المسیح کو منانے لگا سکے اور خداوند تیرے نام کو جلا دے. کیونکہ آج کے دن تو نے موت اور قبر پر فتح پائی، ابلیس کو شرمندہ کیا اور تو نے موت کو کہا اے موت تیرا نام کہا گیا، اے موت تیری فتح کہا گئی. بے شک آج کے دن موت کو تو موت کا لقمہ ہو گئی اور تو نے زندہ ہو کر ہم سب کو زندگی کا رستہ دکھایا. اس بات کے لیے تیرا شکر ادا کرتا ہوں خدا. آج کی ساری حکم و آزمائش کے لیے تیرا شکر ادا کرتا ہوں، جو تیرے بیٹے بیٹیوں نے اپنے ہونٹوں کی قربانی گزاری اس کو اپنی حضوری میں قبول کر خدا. اور آج کے سارے پروگرام کے لیے جو بچوں نے ویلکم کا اور خداوند تجھے خوشامدید کہنے کا یہ پروگرام بنایا ہے خداوند، اے خداوند اس کے اندر بچوں کو بڑھنے پھلنے کا فضل دی، بڑی برکت دے خداوند. کیونکہ اے خداوند تو کہتا ہے کہ جو میرے خادموں کو خادم کی عزت دیتا ہے وہ برکت پاتا ہے، جو رسول کی عزت دیتا ہے وہ برکت پاتا ہے، جو نبی کی عزت دیتا ہے وہ برکت پاتا ہے. اے خداوند انہوں نے تیرے خادموں کو عزت دی ہے، تو میں تیرا خادم ہوتے ساری کلیسیا کے لیے، کلیسیا کے ہر خاندان کے لیے خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام کو وسیلہ سے برکت کو سلام کی مانگتا ہوں تاکہ یہ خاندان اسی طرح تجھ میں بڑھے اور تیرا بیٹا یسوع کی زندگی کا جلال پاتا ہوں. نوجوان بیٹے بیٹیوں پر تیری برکت کو مانگتا ہوں. آئے خدا زندگیوں کو میں تجھ سے طویل مانگتا ہوں خداوند، تاکہ یہ نوجوان آئے خدا نوجوانی کی حالت میں تجھے خوش کرے اور تیرے نام کو جلال دینے ہو سکے خدا. خدا آج کے کلام کی خدا کا شکر ادا کریں، جو کلام تو نے اپنے خالق کے وسیلہ سے اپنے بیٹے بیٹیوں تک پہنچایا خداوند. اس کلام پر چلنے کے لیے سب کو برکت دے خداوند، تاکہ تیرے کلام کو آئے اپنی زندگیوں کے اندر کے اور خداوند تیرے نام کو جلال دے پا سکے. اپنے خالق کے ساتھ کو بڑی برکت دے اور اپنے جلال کو استعمال کر. خدا تو نے صحت تندرستی دی ہے، تیرا شکر ادا کرتا ہوں خدا، جو آپ کی ساری شکر گزاری کے لائق ہے خدا. اور جو پروگرام خدا باقی رہ گیا ہے خدا، جو خداوند سب لوگ مل کر آئے خدا اس خوشی کو، اس مولانا خوشی کو منانے والے ہیں خداوند. اے خداوند ایک جماعت کی صورت میں، ایک ٹولی کی صورت میں خداوند ہوشنا کے نعرے لگاتے ہوئے اس کے اندر بھی ضرور ہم سب کی آواز میں پانی کرنا ہوگا، تاکہ ہم اسی طرح تیرے نام کو چڑھا دیتے ہیں خدا. اے خداوند منت کرتا ہوں خداوند آنے والے تمام پروگراموں پر میں تیری برکت کو سلام کی تمام کو، تمام عزیزوں پر تیری برکت کو سلام کی تمام کو. اس ساری حقیقت نظرانے کے لیے جا کے منت کرتا ہوں، جو تیرے دیے میں سے تیری حضور میں گزارا گیا ہے قابل کی طرح قبول کر، اس کے وسیلہ سے نے برکت دے خداوند. اور خدا خاص طور پر تیرا شکر ادا کرتا ہوں بھائی ایوب کے لیے خداوند. اے خدا جن کی خدا کام کی ہڈی ٹوٹی تھی
आज खुदा ऑपरेशन हुआ है, तूने सारे ऑपरेट के अंदर अपने बेटे की अफवाज में पानी की हिकमत कुव्वत दी है खुदावन, डॉक्टरों का कलर बनाई की है और खुदावन सारी हड्डियां फिर से जुड़ गई है। तो मिन्नत का अपने बेटे को जल्द से जल्द शफा दे ताकि वो फिर चले फिरे और तेरे नाम की तमजीद करे, क्योंकि खुदावन तू शुक्रगुजारी तो लायक है खुदावन। उसी तरह बेटी साहबा के लिए फिर तेरे सामने शुक्रगुजार हैं जिसको खुदावन तूने औलाद जैसी बरकत दी है और अब खुदावन तू बेटी आज तेरी हैकल में अपनी औलाद को अपनी बेटी को लेकर तेरी हसूरी में आई है और उसने बेहतर जाना कि तेरे सामने शुक्रगुजारी अदा की जाए, उसकी भी सारी शुक्रगुजारी को बरकत दे। उसके जीवन साथी पर तेरी बरकत को मांगता हूं, सारे घराने पर तेरी बरकत को मांगता हूं और बेटी को बढ़ने पढ़ने का फजल दे, जिंदगी सलाम की उम्र की दराजी बख्श दे, क्योंकि खुदावन तू सब कुछ करने में काबिल है। इसी तरह आज जितने लोगों ने भी तेरे सामने अपने दिलों की दरख्वास्तें इल्तिजाएं रखी हैं खुदावन अपनी हसूरी में कबूल कर और खुदावन सबको बरकत दे। उनके पाकिस्तान पर तेरी बरकत को मांगता हूं, पाक अफवाज पर, सदर पाकिस्तान पर, वज़ीर आज़म साहब पर, तमाम काबीना पर और मुल्क के अंदर से ऐ खुदा सारी इस कोरोना जैसी बीमारी को नेस्त और नाबूद कर खुदावन, ताकि मुल्क खुशहाली की तरफ बढ़े और हम तेरे नाम को जलाल दे खुदा। खुदा तेरी आवाज़ को शुरू से लेकर आखिर तक कबूल कराए भाई की खुदा का शुक्र अदा करता हूँ। आप मिन्नत को सुन कबूल कर सब कुछ मांगते हैं तेरे बेटे अपने खुदा यीशु मसीह की वसीला से।